जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले पख्तूनख्वा के हवाले से बात हो रही थी। ब्रेक के दौरान हमें कॉल आई, एक कॉलर ने कराची से कहा कि पश्तून लफ्ज़ जो है सूबे में 70% लोग बोलते हैं और पख्तून 30% वहाँ पे लोग बोलते हैं। और उन्होंने ये सवाल उठाया कि क्या सूबे का नाम पश्तूनाबाद रख सकते हैं। ये एक नया इंटरेस्टिंग पॉइंट सामने आया है। हम जाहिद खान साहब से जानना चाहेंगे। जाहिद खान साहब, आपने ये सुना, हमें कराची से एक कॉल आई और उसमें ये मुतालबा किया है कि जी पश्तून तो 70% हैं बोला जाता है और 30% पख्तून लोग बोलते हैं, तो आप क्या कहते हैं? फिर 30% को नुमाइंदगी दे रहे हैं? मेरे ख्याल में इस मेरे भाई ने जो कराची से टेलीफोन के या क्वेटे का रहने वालों को बलूचिस्तान के बलूचिस्तान वाले जो हमारे पख्तून भाई है वो पश्तून कहते हैं। हमारी जो यहाँ जितने भी पख्तून है, ये तो मेरे ये जो निगत बीबी है ये भी मेरे साथ एग्री करेगा, यहाँ पख्तून बोलते हैं। एक एतराज ये किया जाता है जाहिद खान साहब आपकी जमात पे कि पख्तूनिस्तान, ग्रेटर पख्तूनिस्तान का जो एक नारा लगाया गया था किसी जमाने पे, ये उसको इम्प्लीमेंट करने की एक कड़ी है और आपकी जमात ने पख्तूनख्वा नाम रख लिया। अगर 1.5 साल बाद अमेरिकन फोर्सेस अफगानिस्तान से निकल जाती हैं, जैसे कि ओबामा ने अपनी स्पीच में कहा, तो हो सकता है कि इस मुतालबे को सामने लाया जाए ग्रेटर पख्तूनिस्तान। जैसे कि अभी बलूचिस्तान में हम इस तरह की आवाजें सुन रहे हैं कि ग्रेटर बलूचिस्तान बनाया जाए, जिसमें ईरान का भी जो बलूचिस्तान का हिस्सा है उसको भी शामिल किया जाए। तो क्या ये इस सिलसिले की कड़ी है, इसकी वजाहत फरमाएंगे आप? देखिए अस्मा बीवी, अगर आप हमें पुख्तनख्वा दे दे पाकिस्तान के नक्शे का अंदर, तो मेरे ख्याल में वो चीज़ तो खुद ब खुद दम तोड़ जाएगा जो आपके या किसी और के जो खदशात है। आप डेविड लाइन को मानते हैं? डेविड लाइन को आप मानते हैं? देखिए जी, डेविड लाइन को एक तकसीम है, एक वक़्त का जबर है, लेकिन इसका ये मकसद नहीं है कि लेकिन अभी मानते हैं या नहीं मानते आप? नहीं, देखिए जाहिर है कि अभी इसलिए मानते कि जब एक लकीर है तो उसको तो हम माना जाता है, लेकिन क्या वो लकीर है, सरहद है, वो क्या है? आप मेरे से जब पूछ रहे हो कि आप मानते कि नहीं मानते, आप उन लोगों से पूछिए जो अफगानिस्तान के अंदर सोवियत यूनियन के वार के लिए जिहाद बनाया था, वो लोग मानते हैं। आपके तो कर्नल इमाम यहाँ टीवी पे बैठ कर वो तो कहीं भी नहीं मानता है, आप उनसे पूछिए। मैं तो फिर भी मानूंगा, लेकिन आप नहीं मानते, कहते हैं कि मैं इस बॉर्डर को नहीं मानता। डेविड लाइन को आप नहीं मान रहे, तो वही एक जो खदशा सामने कहा जा रहा है ना कि पख्तूनिस्तान का हो सकता है कुछ अरसे बाद शोशा उठाया जाए कि सूबे का नाम पख्तूनख्वा है। मैं आपको ये कह रहा हूं कि कर्नल इमाम ये कहते कि मैं नहीं मानता हूं, मैंने तो ये नहीं कहा है। मैं तो कह रहा हूं कि वक्त का जबर है, जब एक लकीर है तो है, मौजूद है, इसमें मानने या न मानने की वाली कोई बात नहीं है। आप मेरे से अब क्या गारंटी लेना चाहती हो? क्या गारंटी? अभी मेरे ख्याल में ये इशू नहीं है। इशू यही है कि सूबे का नाम क्या रखा जाए, और अगर ये आप वो अफगानिस्तान से चले जाते हैं, क्या ये मसला अफगानिस्तान में हमने बनाया है या एनपी ने बनाया है? जिस वक्त ये मसला बन रहा था हम कह रहे थे कि न बनाओ, ये मसला अफगानिस्तान में नहीं रुकेगा, और आप एक चीज को ड्यूरेलैंड को आपने खुद ब खुद खत्म कर दिया, उसमें हमारा कसूर तो नहीं है। अब ये उन जो यहाँ के हमारे जो सफदर साहब से पूछ लेती हूँ। जी जी, आपने वजाहत कर दी, मैं कैप्टन सफदर साहब से पूछ लेती हूँ। सफदर साहब, उसका कसूर है, हमारा थोड़ा कसूर है, एस्टेब्लिशमेंट का कसूर है। चलें, हर मामला हमारे यहाँ एस्टेब्लिशमेंट पे डाल दिया जाता है, फैसले सुप्रीम कोर्ट पे डाल दिए जाते हैं। सियासतदान मौजूद हैं मुल्क में, सियासी पार्टीज हैं, जमहूरी निजाम इस वक्त चल रहा है। नहीं, वो खराबी उन्होंने नहीं पैदा की। खराबी अगर सियासतदान पैदा करते तो सियासतदान एक सट पे करते, लेकिन सियासतदान उन्होंने नहीं की। सियासतदानों ने लिया, सियासतदानों ने भी बहुत सारे काम किए। कैप्टन सफदर साहब, आपसे मैं जानना चाहूंगी, आपकी जमात की जानिब से जैसे उन पे एक एतराज था, वो तो उनसे मैंने उसकी वजाहत ले ली। आपकी जमात की जानिब से ये कहा जा रहा है कि आप इसको एक पॉलिटिकल बेनिफिट बना रहे हैं। आपकी जमात, जाहिद खान साहब कह रहे हैं कि मामला आईनी कमेटी में और आपकी जमात उस पे तय तक पहुंच चुका है मामला, और हो सकता है कि कंसेंसस हो जाए पख्तूनख्वा पे। मैं ये देख रहा हूँ कि इस वक्त मैं और जाहिद भाई और मेरी बहन जो बैठी हुई हैं, हम एक डिबेट में बात कर रहे हैं। कौम हमें सुन रही है, हम हकायक हिस्ट्री को बयान कर रहे हैं। जो जाहिद भाई ने जैसे कहा कि जमातें बैठेंगी आपस में, जो एक दूसरे की राय उसका एहतराम करेंगी, और उसके बाद फिर CWC हर जमात की है वो बैठ के बात करेगी। एक ये छोटा मसला नहीं है, बहुत बड़ा मसला है। जैसे मेरे भाई ने कहा डेविड लाइन पे आप बात कर रही हैं, वो तो अब्दुर्रहमान ने भी मान ली, उसके पोते ने भी मान ली, बेटे ने भी, 200 साल वो हो गए। सो मच सो कि जब नेहरू केयर टेकर बने वज़ीर आज़म तो उन्होंने भी उसको एंडोर्स किया हुआ है। उस लाइन को ये इधर उधर नहीं कर सकते, वो पाकिस्तान की सलामती के साथ लिंक कर रही है। मैं फिर एक दफ़ा ये कह रहा हूँ कि अगर आप 22 मई 1947 का उस वक्त के गवर्नर NWFP का लिखा हुआ खत लॉर्ड माउंटबेटन को वो अगर स्टडी कर लें, तो उसमें इस सारे जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हो रही है उसको सारी चीज़ें खुल के सामने आ जाएंगी कि ये कैसे मसला हुआ, अंग्रेज़ ने क्या हमारे अंदर छोड़ के चला गया। हम तो आज दो कौमी नजरिए वाले पाकिस्तान को बचाने की बात कर रहे हैं। अगर आपने
نام ہی رکھنا ہے تو خان عبد القیوم خان کے نام پہ کیوں نہیں رکھ دیتے, مادر ملت کے نام پہ کیوں نہیں رکھ دیتے, لیاقت علی خان کے نام پہ کیوں نہیں رکھ دیتے, جلال بابا کے نام پہ کیوں نہیں رکھ دیتے, جو ایک منسٹر تھا, قائد اعظم کا ساتھی تھا, ایبٹ آباد میں وہ فوت ہوئے اور ان کے پاس رہنے کو گھر بھی نہیں تھا. ایسے کردار جو تحریک پاکستان کے ان کے ساتھ منسوب کر دیں. اگر ایک ڈکٹیٹر کے نام پہ ایوب میڈیکل کالج ہو سکتا ہے, کیا تحریک پاکستان کے ایک مجاہد اور تحریک آزادی کے ایک مجاہد کے نام کے ساتھ صوبے کا نام منسوب نہیں ہو سکتا؟ جی بالکل, آپ نے بھی ایک اچھا پوائنٹ اٹھا دیا کہ جو پاکستان کی جدوجہد میں جن مشہور شخصیات نے حصہ لیا ان کے نام پہ بھی صوبے کا نام رکھا جا سکتا ہے. نگہت بی بی, آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی, جیسے ڈیفرنٹ پوائنٹ آف ویو سامنے آ رہا ہے اور ہم ایک ڈیبیٹ کر رہے ہیں کہ صوبے کے نام کے حوالے سے معاملہ آئینی کمیٹی میں آپ کی جماعت کی جانب سے کیا نام دیا جا رہا ہے؟ جو مختلف نام آئے ہیں, گندھارا ہے, عباسین ہے, خیبر ہے, کچھ کا کہنا ہے پشاور رکھ دیا جائے, JUIF جماعت اسلامی کا کہنا ہے کہ اسلام خواہ رکھ دیا جائے, صوبے کا نام پختونستان ہو سکتا ہے, کچھ جو قبائلی علاقوں کے لوگ ہیں جو پشاور اور سرحد میں موجود ہیں انہوں نے کہا قبائلستان رکھ سکتے ہیں. تو آپ کی جماعت کا کیا مطالبہ ہے, کیا نام ہونا چاہیے صوبے کا؟ میں سمجھتی ہوں آسمہ کہ اس وقت عوام جو ہے, عوام کی نظریں جس طریقے سے لگی ہوئی ہیں ان سیاست دانوں پہ, آپ مجھے یہ بتائیں نیدرلینڈ, سوئٹزرلینڈ, ساؤتھ افریقہ, اتر پردیش, لوور پردیش, یہ لوگ اپنے ناموں کے چینج کے لیے کیوں اتنا نہیں کر سکتے؟ وہ جو ہیں تو وہ سب سے پہلے اپنے عوام کے ایک بیسک نیڈ کو سمجھنا چاہتے ہیں. جب بیسک نیڈ ہو جائے تو اس کے بعد ہی کوئی بات ہوتی ہے. میری جماعت بالکل غیر متنازع نام پہ, اگر بدلنا ہے نام تو اس میں سارے آل پارٹیز کو جو ہے تو وہ آن بورڈ کریں اور ایسا نام رکھا جائے جو لسانیت اور جو تعصب سے جو ہے تو وہ مطلب مبرہ ہو. اور میں یہ زاہد خان صاحب سے ایک اور پھر بات پوچھنا چاہوں گی کہ اگر ان کا پختونخوا نام رکھا جاتا ہے, ان کی پارٹی اگر رکھنا چاہتی ہے, تو یہ گاندھی جو سرحدی گاندھی جو کہ غفار خان صاحب کو کہا جاتا ہے, تو اس وقت ان کو چاہیے تھا کہ وہ کہتے کہ ہم پختونستان گاندھی یا پختونخوا گاندھی کا نام گاندھی غفار خان صاحب کو دینا چاہیں گے. یہ کہاں کہاں کے نام چینج کریں گے؟ پہلے ان کو چاہیے کہ یہ اپنے گلی کوچوں ان تمام ان کے نام چینج کریں اور پھر اس کے بعد پختونخوا, یا اس وقت پختونخوا کا کوئی ایشو جو ہے تو یہ بہت بڑا ایشو ہے. اگر انہوں نے یہ ایشو اٹھایا تو لگتا تو مجھے یہ ہے کہ یہ صوبہ جو ہے تو خدا نہ خواستہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. اور ہم چلیں جی یہ بات کر لیتے ہیں کہ 1901 سے پہلے NWFP سرحد جو ہے تو وہ پنجاب کا ایک حصہ تھا, تو اس کو شمالی پنجاب کے کہہ کے پکار لیں, مطلب ہوگا تو پاکستان کا نام ہی نا. یہاں پہ وہ جنوبی پنجاب ہو جائے گا, یہ شمالی پنجاب ہو گئے, جو 1901 سے پہلے اگر اس کا جو ہے تو ایک حصہ تھا پنجاب کا, تو اس کو وہ کر دیں. اور دوسری میں زاہد خان صاحب سے ایک اور بھی بات ان کی عوام کو یہ بتانا چاہوں گی کہ بلوچستان کا مطلب ہے ڈھلتے سورج کی سرزمین, اور سندھ کا نام جو ہے دریائے سندھ پہ ہے, پنجاب کا نام جو ہے 5 دریاؤں پہ ہے. اسی طرح سرحد کا نام جو رکھا گیا سرحد سے, کیونکہ اس کی سرحد لگتی ہے اور یہ آخر میں ہے تو اس لیے اس کو سرحد پکارا جاتا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ہمیں ان تعصب بھرے الفاظ اور تعصب بھرے جو ہے تو عوام کو بتانے کے لیے, عوام کو بجائے ہمیں ان کا کچھ خدمت کرنی چاہیے, ان کی بیسک نیڈ کو حل کرنا چاہیے. ٹھیک, بالکل آپ کہہ رہی ہیں بیسک مسئلے کو حل ہونا چاہیے جو صوبے کے عوام دہشت گردی کا سامنا کر رہے ہیں. اور ہم نے دیکھا کہ وہاں آج بھی بلاسٹ ہوا اور عید کے بعد بھی وہاں پہ بلاسٹ ہوا. ANP کے جو ایک MP تھے وہ بھی وہاں پہ, ڈاکٹر بشیر, وہاں پہ مارے گئے. زاہد خان صاحب, مختلف مسائل صوبے کو اس وقت درپیش ہیں, دہشت گردی وہاں پہ صوبے میں ایک لہر اس وقت چل نکلی ہے, پختونخوا کا مطالبہ. پھر میں آپ سے جاننا چاہوں گی کیا ٹائمنگ ٹھیک ہے اس مطالبے کی, یا پھر صوبے کے اصل مسائل کی طرف توجہ دینی چاہیے؟ آپ نے کہا 27 رکنی کمیٹی میں 2 لوگ مخالفت کر رہے ہیں, 2 پارٹیز. بات کر رہے ہیں جو وہ میرے بھائی میرے بہن نہیں, جو انہوں نے بات کی وہ میں نے اعتراض وہ سامنے اٹھایا. میں ایک بات دیکھیں, آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پنجاب اور سندھ کے, میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ سب کا نام یہی ہے, لسانی اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ جو بات کر رہے ہیں اس نے پھر پتہ نہیں 1901 کے بعد کی ہے, 1901 سے پہلے تو پنجاب کا, پھر تو خالستان تھا, پھر ہندوستان تھا, پھر تو وہ سارے, پھر اگر آپ پیچھے جانا چاہتے تو بہت ساری باتیں پھر آپ کو کرنی پڑے گی. بہت مختصر ہے, صرف میں یہ جاننا چاہوں گی جو آپ صورتحال ہے, جو اس وقت ہم 4 بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, اس 4 بھائیوں کے ہمیں اپنے نام چاہیے, اور اس نام کے لیے ہم نے اس وقت ایشو نہیں اٹھایا ہے. اس وقت جو کمیٹی بنی ہے اور وہ ساری پارٹیوں نے پارلیمنٹ کے اٹھایا ہے کہ جب پارلیمانی کمیٹی بنی ہے اور وہ اس مسائل کو حل کر رہی ہے. صرف مختصر یہ بتائیے گا کہ کنسنسس ہو جائے گا پختونخوا پہ یا نہیں ہوگا؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے کمیٹی میں معاملات ہیں
कंसेंसस होगा या नहीं होगा पख्तूनख्वा पे, आप क्या कहते हैं? मुझे आप मेरे से बात कर रहे हैं? जी मैं आपसे कर रही हूँ, फिर मैं इसलिए आपको ये बात करना चाहता हूँ कि देखिए आप एक तो ये इस वक्त इशू जो उठी है ये इस वजह से कि जो कमेटी बनी है उसमें बात हो रही है, और उस कमेटी में जो सारी सूबों के उसकी सूबों की जो वसाइल है उस पर इख्तियार की बात हो रही है, और ये एक पैकेज आ रहा है। होगा या नहीं होगा? वक्त मुख्तसर है, 10 सेकंड्स हैं, सिर्फ बता दें कंसेंसस होगा या नहीं होगा? बिल्कुल जी, मैं सुख से कहता हूँ, मैं उम्मीद है कि इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया सेनेटर जाहिद खान साहब, कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर साहब, निगत और अगजई साहब पेशावर से हमारे साथ मौजूद थी। तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम में हमने बात की पख्तूनख्वा के मामले के हवाले से कि सूबे का नाम पख्तूनख्वा होना चाहिए या नहीं, जैसे कि एएनपी का मुतालबा है। प्रोग्राम के आखिर में जाहिद खान साहब का कहना था कि मामला आईनी कमेटी में है और हो सकता है कि जल्द ही इस पे कंसेंसस हो जाएगा, लेकिन दूसरे जो दो हमारे पार्टिसिपेंट्स थे उनका यही कहना था कि मामला इस पे अटक जाएगा और हो सकता है कि मामला डेडलॉक भी शिकार हो जाए। इसके साथ ही इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।